बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कि नाज़रीन, मैं जो अपने चैनल्स पे अल्लाह समद पे और समद मीडिया पे बार बार ज़िक्र कर रहा था कि जिस दौर से हम गुज़र रहे हैं, इस दौर में एक ऐसी बीमारी है जो कि फैली हुई है और इस बीमारी का ताल्लुक़ हसद और नज़र बद से है। लोगों में बैठे बिठाए बीमारियां आ रही हैं, डेथ्स हो रही हैं, अमवात हो रही हैं और लोगों को समझ ही नहीं आ रही। लोग हर बंदा जिससे पूछो मेरे ऊपर जादू हुआ है, मेरे ऊपर काला जादू किसी ने करवा दिया है, उस रिश्तेदार ने करवाया, उस रिश्तेदार। जिन रिश्तेदारों के आप नाम ले रहे होते हैं वो किसी हद तक गलत नहीं होते। बेसिकली उन रिश्तेदारों की जो नज़र बद या नज़र हसद होती है वो आपको खा रही होती है। नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसके मतलब क्या इरशाद फरमाया और कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने भी इसके बारे में बताया, जी नज़र बद के बारे में। तो आप सबसे पहले मैं आपको एक हदीस मुबारक बताता हूँ, आप गौर से सुनते जाइए। हज़रत अस्मा बिनते उमैस रज़ी अल्लाह अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की, अल्लाह के रसूल, जाफ़र के बेटों यानी मेरे बेटों को नज़र बद लग जाती है, क्या मैं इनके लिए दम कर सकती हूँ? इसका इलाज दम होता है, वो मैं आखिर पे बताने की कोशिश करूँगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हाँ, यानी कि दम किया करो। और नंबर 2 चीज़ क्या फरमाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अगर कोई चीज़ लिखी हुई तकदीर पर सबकत ले जाती तो वो नज़र बद ले जाती। यानी नज़र बद इतना ज़बरदस्त असर रखती है कि ये तकदीर पे भी हैवी हो सकती है। लिखी हुई तकदीर पे नज़र बद बताने वाला कौन है? अल्लाह का रसूल। और अल्लाह ताला क्या फरमाता है कि ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी इजाज़त के बगैर कुछ नहीं बोलते। नाज़रीन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और भी हदीस में इससे भी एक और बढ़ के बात बताई है। वो क्या है कि नज़र बद इंसान को कब्र में और ऊँट को हांडी पर पहुंचा देती है। यानी इंसान को जब नज़र बद लगती है तो वो मर जाता है, कब्र में चला जाता है। जबकि ऊँट को जब नज़र बद लगती है तो वो जब फड़कने लगता है तो उसका मालिक उसको ज़िबा कर देता है, तो वो हंडिया पे चढ़ जाता है। तो नाज़रीन, कुरान करीम में नज़र बद के मतलब क्या बताया गया है, आप गौर से सुनते जाइए। सूरा अल फलक में एक आयत है, व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद, और मैं पनाह मांगता हूँ हसद करने वाले के शर से जब वो हसद करने लगे। हसद कौन करता है? जैसे पाकिस्तान में मशहूर है कि मेरे रिश्तेदार मुझसे हसद करते हैं, या कोई कोलीग आपके ऑफिस में, कॉलेज में, जहाँ भी आप लोग काम करते हैं, या कोई आपसे हसद करता है। जब वो हसद करता है ना, तो जो उसकी हसरत कि आपके पास ये चीज़ है, मेरे पास नहीं है, आपके बच्चे इतने पढ़े लिखे और माशाल्लाह खूबसूरत है, सेहतमंद हैं, मेरे बच्चे ऐसे नहीं हैं, या कितना प्यारा बच्चा है और मेरी तो औलाद ही नहीं है। ये कुछ इस तरह की जो तमाम चीज़ें हैं ना, ख्वाह वो दौलत हो, औलाद हो, या माल हो, या सेहत हो, इन तमाम चीज़ों में जो नज़र बद होती है ना, वो जो हसरत होती है वो लगती है। लगाने वाले को नहीं पता होता कि मेरी जो है वो नज़र बद अब लग रही है, लेकिन जो उसके दिल के अंदर जो हसद पैदा होता है वो उसकी नज़र बद। और उसमें जो आपके हमज़ाद होते हैं उनके भी बड़े इसमें काम हैं, वो खैर किसी और वीडियो में हम बताएंगे वो किस तरीके से नज़र बद लगाते हैं। नाज़रीन, सूरह यूसुफ में हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटों को जब मिस्र भेजते हैं अनाज लाने के लिए, तो उनको ताकीद करते हैं, एक नसीहत करते हैं। और वो क्या कहते हैं? तर्जुमा पेश कर रहा हूँ, आयत का तर्जुमा पेश कर रहा हूँ सूरह यूसुफ की। ऐ मेरे बेटो, तुम सब एक दरवाज़े से दाखिल ना होना, अलग अलग दरवाज़ों से जाना अल्लाह की तकदीर से तुम्हें नहीं बचा सकता। नाज़रीन के यानी कि जब अगर वो सारे भाई 10-11 भाई इकट्ठे आते और वो लोग देखते कि इतने माशाल्लाह भाई हैं, इतने सारे जवान और प्यारे और अच्छे खूबसूरत जी भाई हैं सारे, तो नज़र बद लग जाती। तो इससे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि अलग अलग दरवाज़ों से शहर के दाखिल रहना, ताकि लोगों को पता ना चले कि इतने सारे इकट्ठे भाई हैं। इससे अंदाज़ा लगा लीजिए इसका मकसद ये था। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नज़र बद से बचाने के लिए क्या क्या तरीका बताया हुआ है और दम कैसे किया जाता है मैं आपको बताता हूँ। तो नाज़रीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तो ये तरीका बताया, एक हदीस का एक वाक़या है, वो लंबा हो जाएगा तो मैं आपको सिर्फ ये बताता हूँ कि जिस बंदे की नज़र बद लगी हुई हो उस बंदे को वज़ू करवाया जाए और उसका वज़ू का जो पानी होता है उससे जो है वो गुस्ल करवाया जाए उस बंदे को जिसको नज़र बद लगी हुई है। ये मदीना मुनव्वरा में एक सहाबी के साथ वाक़या हुआ था।
ایک تو طریقہ یہ ہے۔ دوسرا یہ ہوتا ہے کہ آپ کو کلمات پڑھنے ہوتے ہیں، وہ آپ ہر وقت اپنے بچوں کے اوپر، اپنے اوپر، اپنے ہر چیز کے اوپر جو ہے وہ پڑھ پڑھ کے پھونکتے رہا کرے۔ تو اس طریقے سے یہ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ میں اللہ کے کامل کلمات کے ذریعے، یعنی بجائے اس کے کہ آپ ایک دو لفظ بولیں، تو اللہ رب العزت کے تمام کلمات کے ذریعے ہر شیطان، زہریلی چیز اور نظر بد کے شر سے پناہ مانگتا ہوں۔ یہ صحیح بخاری کی حدیث میں یہ ہے۔ ناظرین، ہمارے ہاں جب کوئی کسی کو کہتا ہے نا کہ بھائی تم نے یہ چیز لی ہے، مبارک ہو، اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اس کے اندر برکتیں آئیں، اور آپ لوگ جناب جی اس کا کئی طریقے سے جواب بھی نہیں دیتے، یا کئی لوگ ان کو سمجھ نہیں آتی، جبکہ صحیح جو عربک کے حروف ہیں جو آپ نے اس پہ بولنے ہوتے ہیں کسی بھی مبارک پہ، یا کوئی مبارک نہ بھی دے تو آپ نے اپنی صحت، اپنی چیز یا اپنی دولت یا اپنی اولاد جس کے لیے بھی ہے، اس میں آپ نے بولنا ہوتا ہے اللہم بارک فی۔ ٹھیک ہے جی، اللہم بارک فی، کہ اے میرے اللہ اس میں برکتیں ڈال دے۔ یعنی برکت کیا ہوتی ہے؟ یہی ہے نا کہ اس میں تباہی نہیں آتی، بڑھتی رہتی ہے، پھلتی پھولتی ہے چیز۔ اس سے اللہم بارک فی، اس طریقے سے جیسے عرب میں ہم نے دیکھا تھا کہ اللہ بارک فی، یہ بھی کہہ دیتے ہیں، لیکن اللہم بارک فی کہ اے میرے اللہ اس میں برکتیں ڈال دے۔ ناظرین، ایک بار ہم نے اخبار میں سعودی عربیہ میں پڑھا تھا، ایک طائف میں ایک واقعہ ہوا تھا۔ اسکول کا فنکشن ہو رہا تھا، اور وہ جو انعام ہوتے ہیں، جو ایک مطلب سٹیج پہ بچے آتے ہیں اور پرفارم کرتے ہیں، تو وہ چل رہا تھا آخری فنکشن، جس کو گریجویشن پارٹی بھی کہتے ہیں۔ تو ایک بچی سٹیج پہ کھڑے ہو کے، بڑی خوبصورت اور پیاری سی بچی جو ہے وہ کچھ پرفارمنس کر رہی تھی۔ اچانک سے وہ بچی سٹیج پر گری، اور گرتے ہی پھڑکنے لگ پڑی۔ اسکول والے اس کو ایمرجنسی میں لے کر گئے اور اس کو ہاسپٹل میں، لیکن ہاسپٹل والوں کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ اس بچی کو ہوا کیا ہے۔ آخرکار ایک عورت وہاں داخل ہوتی ہے، اور عورت جب داخل ہوئی ہاسپٹل میں تو وہ ان کے ماں باپ سے کہتی ہے میں آپ سے معافی مانگنے آئی ہوں۔ انہوں نے کہا تم کون ہو اور کس چیز کی معافی مانگنے آ رہی ہو؟ کہتی ہے کہ جب آپ کی بچی سٹیج پہ پرفارم کر رہی تھی تو مجھے اتنی اچھی لگی کہ کاش کہ ایسی میری بچی ہوتی، کاش کہ میری ایسی بیٹی ہوتی اور اتنی ہی پیاری ہوتی۔ میں ابھی یہ سوچ رہی تھی کہ آپ کی بچی کے ساتھ یہ ہو گیا ہے، تو میں سمجھتی ہوں کہ میری نظر بد اس کو لگ گئی ہے۔ میں نے اس کے لیے کوئی برکتوں والے الفاظ استعمال نہیں کیے۔ اب اس کے بعد یہ واقعہ ہوا تو یہ پھر ظاہر ہے کہ وہ خود پہنچ گئی، اب ماں باپ بھی کیا کرتے۔ تو اس کے بعد یہ واقعہ اخبار میں آیا، اور یہ اخباروں کی بہت سارے زینت بنا، اور لوگوں میں بہت زیادہ اس پہ ڈسکشن ہوئی کہ ایسا بھی ہوتا ہے۔ تو ناظرین، نظر بد سے اگر آپ دم کرنا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ وہ شخص جو دم کرنا چاہ رہا ہے، کسی کو بھی، فار ایگزامپل آپ والدین اپنے بچوں کو دم کرنا چاہ رہے ہیں، تو سب سے پہلے باوضو ہو کے آئیں، اور آپ کے جو ہے وہ نمازیں 5 پوری ہوئی ہوں اس دن کی یا پچھلے دن کی، یا آپ اگر 5 وقت کے نمازی ہیں تو آپ تو سمجھ لیں کہ فٹ ہے اس کام کے لیے، آپ سب سے زیادہ سوٹیبل ہیں۔ تو کیا کرنا ہوتا ہے کہ سب سے پہلے اپنی شہادت والی انگلی اس مریض کے جس کو آپ نے دم کرنا ہے، یہاں پر سینٹر میں، بالکل سینٹر میں یہاں پر رکھ کر جو ہے وہ ایک بار درود پاک پڑھنے کے بعد 7 بار سورہ فاتحہ پڑھنی ہوتی ہے۔ یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، 7 بار سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، انگلی نہیں اٹھانی شہادت والی، اور ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین 7 بار پڑھنے کے بعد اب آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے کہ اس انگلی کو ساتھ ساتھ پیچھے گھمانا ہوتا ہے، پیچھے گردن تک، گردن کی ہڈی تک، اور ساتھ ساتھ دم کرنا ہوتا ہے، پھونکیں مارنی ہوتی ہیں سر کے اوپر۔ تو یہ 3 دن کا عمل ہوتا ہے، 3 دن لگاتار کرنا ہوتا ہے، تو یہ دم کرنا ہوتا ہے۔ اس سے بہت ساری بیماریاں جن کو آپ جانتے بھی نہیں ہوتے جسم میں چلی جاتی ہیں، انکلوڈنگ روحانی بیماریاں جن کا تعلق جیسے مطلب کوئی جادو ہے، نظر بد ہے، یا اور بھی ہزاروں قسم کی جو چیزیں آئی ہوتی ہیں، وہ میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ جب اس طرح کے دم کرتے ہوئے جب جنات ہوتے تھے تو یقین کریں کہ چیختے تھے، چلاتے تھے، خالی دم کرنے سے چیختے چلاتے میں نے جنات کو دیکھا ہے جب ایسے دم کر رہے ہوتے تھے کہ یہ دم تو ہمیں نکال دے گا اس بندے کے جسم میں سے۔ تو نظر بد تو بڑی معمولی چیز ہے اس کے لیے، تو یہ آپ کریں، 3 بار کرنا ہوتا ہے، باوضو ہونا شرط ہے، اور اس وقت مطلب جگہ بھی اچھی ہو، اور بڑے مطلب یہ کہ اس دوران میں کوئی دوسری بات
نہیں کرنی جب آپ دم کر رہے ہوں. 7 بار سورہ فاتحہ، 7 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ. ٹھیک ہے جی. جزاکم اللہ خیر. اللہ آپ سب لوگوں کا حامی و ناصر ہو. آمین یا رب العالمین.